अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुश आमदीद। नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, हुकूमत पर तनकीद करने वालों को चैलेंज करता हूं कि अपने दौर का कोई एक मंसूबा दिखा दें, जिसे मुकाबला करना है वो इलेक्शन में आ जाए। वज़ीर आज़म ने सादिकाबाद में NLG की तरसील और फराहमी के मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि मुल्क में बिजली का बहरान हल कर दिया गया है। नून लीग वो जमात है और नवाज शरीफ वो लीडर हैं जो वादे नहीं करते बल्कि काम करके दिखाते हैं। उन्होंने अपने दौर में मंसूबे बनाए और उन्हें मुकम्मल भी किया। उन्होंने कहा कि जो तनकीद करते हैं उन्हें चैलेंज करता हूँ कि वो अपने दौर का एक मंसूबा दिखा दें। हम सैकड़ों मंसूबे दिखाते हैं। जुलाई में इलेक्शन होंगे तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जिसने मुकाबला करना है वो इलेक्शन में आ जाए। वज़ीर आज़म का कहना था कि इससे पहले भी हुकूमतें रही हैं, क्या ये हमने ही करना था? आज इतने मंसूबे बन चुके हैं, जब तक मुद्दत खत्म होगी हर हफ्ते एक मेगा मंसूबे का भी इफ्तिताह करेंगे तो वक्त कम होगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि जब से पाकिस्तान बना 580 किलोमीटर मोटरवे बना जो मुस्लिम लीग नून ने बनाया, इसके बाद कुछ नहीं हुआ। हुकूमत आई तो 1800 किलोमीटर मोटरवे बनाया। तरक्की याफ्ता मुल्क भी साल में 250 किलोमीटर मोटरवे नहीं बना सकते, हमने 1800 किलोमीटर बनाया। ये वो चीजें हैं जो हमेशा के लिए मुल्क को तरक्की देंगी। उन्होंने मजीद कहा कि आज मुल्क में कोई भी कारखाना लगाना हो आपको गैस मुयस्सर है। मौजूदा हुकूमत ने गैस का एक कनेक्शन भी सिफारिश पर नहीं दिया। वज़ीर आज़म का कहना था कि हम तमाम मंसूबे मुकम्मल करेंगे, अवाम किसी गलत फहमी में ना रहे। वादे करने वाले बहुत मिलेंगे लेकिन नून लीग काम और खिदमत की सियासत करती है। किसी ने करप्शन की सियासत की, किसी ने गालियों और बदतमीजियों की सियासत का वादा किया, लेकिन हमारी वो सियासत नहीं है। पाक फिजाइया के साबिक सरबराह एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। रावलपिंडी के नूर खान एयरबेस पर एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल जुबैर महमूद हयात, विफाकी काबीना के अराकीन, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और दीगर आला अस्करी और सियासी हुक्काम ने शिरकत की। असगर खान मरहूम की मैयत को पाकिस्तानी परचम में लपेटा गया और पाक फिजाइया के चाको चौबंद दस्ते ने उन्हें सलामी दी। एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान की तदफीन उनके आबाई गाँव नवा शहर में की जाएगी। वो गुज़िश्ता रोज 97 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए थे। असगर खान ने 1940 में रॉयल इंडियन मिलिट्री कॉलेज से ग्रेजुएशन किया और इसी साल के आखिर में 9वीं रॉयल दक्कन हॉर्स में कमीशन ऑफिसर मुकर्रर हुए। 1957 में सिर्फ 36 साल की उम्र में वो एयर वाइस मार्शल बनाए गए और 1958 में एयर मार्शल हो गए। असगर खान को हिलाले कायदे आजम और हिलाले पाकिस्तान के एजाजात से नवाजा गया था। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर कहते हैं, पाक फौज अमरीकी इमदाद के बगैर भी मजबूत है। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि पाकिस्तान कभी भी पैसे के लिए नहीं बल्कि अमन के लिए लड़ता रहा और हमें इज्जत की कीमत पर सिक्योरिटी इमदाद नहीं चाहिए। पाक फौज अमरीकी इमदाद के बगैर भी ताकतवर फौज है। अमरीकी इमदाद की मौतली के बावजूद दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हमारे अज़ाइम गैर मुतज़लज़ल हैं। मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की कोई मुनज़्ज़म और महफूज पनागाह मौजूद नहीं। पाक फौज ने बिला तफरीक हक्कानी नेटवर्क समेत तमाम दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की और पाकिस्तान ने जानी और माली नुकसान समेत दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में भारी कीमत अदा की। उन्होंने कहा कि हमारी नीयत पर शक करना खित्ते में देर पा अमन के लिए कोशिशों को नुकसान पहुँचाएगा, जबकि अमरीकी सिक्योरिटी इमदाद की मौतली बाहमी ताउन और खित्ते में क़याम अमन को मुतासिर करेगी। अमरीका ने गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान से हर किस्म का सिक्योरिटी ताउन मुअत्तल करने का ऐलान किया था, जिसके तहत पाकिस्तान को फौजी साजो सामान और माली इमदाद फराहम नहीं की जाएगी। भारत अपनी हरकतों से बाज न आया। बुज़दिल फौज ने एक मरतबा फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिसके नतीजे में 2 खवातीन जख्मी हो गईं। पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब देकर उनकी तोपें खामोश करवा दी। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए बिला इश्तियाल फायरिंग की। बुज़दिल फौज ने नेजा पीर सेक्टर में सिविलियन आबादी को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 2 खवातीन जख्मी हो गईं, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पाक फौज की जवाबी फायरिंग से दुश्मनों के मोर्चों में सन्नाटा छा गया। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक कातिल फौज LOC पर मुसलसल शहरी आबादी को निशाना बना रही है। दफ्तर खारिजा ने कुलभूषण यादव के रॉ का एजेंट होने की खबर शाया करने वाले भारतीय सहाफी चंदन नंदे की लापता होने पर तशवीश का इजहार किया। भारत में सच बोलना भी जुर्म बन गया। भारतीय अखबार ने अपनी रिपोर्ट में इंकिशाफ किया है कि कुलभूषण यादव मुल्क की खुफिया एजेंसी रॉ का एजेंट था, जो अपनी नाअहली की वजह से मार खा गया और पकड़ा गया।
कलभूषण यादव से मुतालिक खबर देने वाला भारतीय सहाफ़ी चंदन नंदे था, जिसने कहा था कि कलभूषण भारतीय एजेंट था और पाकिस्तान में जासूस के तौर पर काम करता था, लेकिन इसे जासूस तैनात करने पर रॉ के 2 आला अफसरान को तहफ़्फ़ुज़ात थे। खबर शाया होने के फौरी बाद ही भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ में खलबली मच गई और इसने पहले खबर हटवाई और बाद में सहाफ़ी चंदन को ही गायब कर दिया। चंदन नंदे गुज़िश्ता रात से गायब हैं और ताहाल उनका अहले खाना से कोई राब्ता नहीं। वफाकी वज़ारत दाखिला ने कल अदम करार दी गई तंजीमों की फहरिस्त जारी कर दी, जिसमें जमातुद दावा और फलाहे इंसानियत फाउंडेशन भी शामिल हैं। वफाकी वज़ारत दाखिला ने कल अदम करार दी गई तंजीमों के बारे में इश्तिहार जारी किया है। इस इश्तिहार में 72 तंजीमों की फहरिस्त भी मौजूद है, जिनमें जमातुद दावा और फलाहे इंसानियत फाउंडेशन भी शामिल हैं। इश्तिहार में कहा गया है कि कल अदम करार दी गई तंजीमों की माली मदद और मुआवनत भी काबिल सज़ा जुर्म है, इसलिए अवाम इन्हें सदक़ात और अतियात ना दें। शहरी कल अदम तंजीमों की सरगर्मियों की इत्ला 1717 पर दें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार कहते हैं, अगर सेहत और तालीम के शोबों में काम ना हुआ तो ऑरेंज लाइन मंसूबे समेत तमाम प्रोजेक्ट्स रोक दूंगा। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में निजी मेडिकल कॉलेजेस में इजाफी फीसों के खिलाफ अज खुद नोटिस केस की समाअत हुई। अदालती हुक्म पर निजी मेडिकल कॉलेजेस के मालिकान और चीफ एग्जीक्यूटिव अफसरान ने अपने बयान हल्फी और बैंक अकाउंट्स की तफसीलात जमा कराई। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि तालीम और सेहत पर कोई समझौता नहीं होगा, कोई नया मेडिकल कॉलेज अब रजिस्टर्ड नहीं होगा। आपने जो अभी फीसें वसूल की हैं, अगर इनमें पैसे ज्यादा हुए तो वापस करने पड़ेंगे। जो सरकारी डॉक्टर अपने प्राइवेट क्लिनिक चला रहे हैं वो बंद करवा देंगे। मुझे अब ऐसे लोग इकट्ठे करने हैं जो डंडे वाले होंगे। हम बंदे लेकर जाएंगे और क्लिनिक में बैठ जाएंगे। मैं ये ठीक करके रहूंगा। गरीब का बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है लेकिन वसाइल मौजूद नहीं। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में ही सरकारी अस्पतालों की हालत जार पर अज खुद नोटिस की समाअत हुई। अदालत के हुक्म पर लाहौर के सरकारी अस्पतालों के एमएस पेश हुए। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार ने रिमार्क्स दिए कि अस्पतालों की सूरत हाल अच्छी नहीं है। अस्पतालों की मुकम्मल हालत जार पर हल्फिया बयान के साथ अदालत में रिपोर्टें जमा करवाएं ताकि तमाम अस्पतालों के ऑडिट पर रिपोर्ट्स भी जमा करवाई जा सके। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार ने रिमार्क्स दिए कि अस्पतालों की सूरत हाल अच्छी नहीं है। अस्पतालों की मुकम्मल हालत जार पर हल्फिया बयान के साथ अदालत में रिपोर्टें जमा करवाएं, जबकि तमाम अस्पतालों की ऑडिट रिपोर्ट्स भी जमा करवाई जाएं। चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि अस्पतालों में जान बचाने वाली अद्वियात की मौजूदगी की रिपोर्ट भी जमा करवाएं। ताहम नोटिस का मकसद एक्शन लेना नहीं बल्कि अस्पतालों की हालत जार को बेहतर करना होगा। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब से इस्तफसार करते हुए कहा कि सर्विसेज अस्पताल में एक वार्ड में ऑपरेशन के दौरान जख्म पर टांके लगाने वाला आला नहीं था। टीवी चैनल्स पर अपनी मशहूरी के बजाय अस्पतालों को अद्वियात फराहम करें। पंजाब हुकूमत अपनी तशहीर पर करोड़ों रुपए इश्तिहारात की मद में लगा रही है। क्या सेहत की सहूलतें फराहम करना हमारी जिम्मेदारी है? अगर तालीम और सेहत के शोबों में काम ना हुआ तो ऑरेंज लाइन समेत तमाम प्रोजेक्ट्स बंद कर दूंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कहते हैं, पाकिस्तान के इदारे मफलूज और इन पर माफिया का कंट्रोल है। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इमरान खान ने कहा कि हम पाकिस्तान के खिलाफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान की मजम्मत करते हैं। जिस मुल्क ने किसी और के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हों, अब वो इसी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। पाकिस्तान की किसी अदालत ने 25 साल तक लाडले का केस नहीं सुना। मुल्क के इदारे मफलूज हो चुके हैं। माफिया ने इदारों पर कब्जा किया हुआ है। वजीर आजम का काम मुल्क को तहफ्फुज फराहम करना होता है। जब आप खुद अपनी फौज के खिलाफ बातें करेंगे तो दुनिया के लीडर तो आप पर चढ़कर ही आएंगे। इसीलिए अमरीकी मौजूदा रवैये का जिम्मेदार अपने मुल्क के अशराफिया को करार देता हूँ। गवादर से खैबर तक सबको पनामा लीक्स का पता चल गया है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा ड्रामेबाज शहबाज शरीफ है। वो अमरीकियों को खुश करने के लिए हैट पहनते हैं। शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह ने इंतहा पसंद ग्रुपों को पाला हुआ है। ये अपने आप को बचाने के लिए मुल्क को गंदा कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इस्तकलाल के सरबराह और बुजुर्ग सियासतदान असगर खान के हवाले से इमरान खान का कहना था कि वो ईमानदार, सादिक और अमीन थे। मुझे खुशी हुई थी कि असगर खान ने अपनी पार्टी पीटीआई में जम की थी। असगर खान केस पर पूरी तरह पेशरफ्त करेंगे, जबकि असगर खान केस में दुनिया के सामने असल हकाइक आने चाहिए। इमरान खान का मजीद कहना था कि अमेरिका 25 अरब डॉलर के लिए हमें जलील कर रहा है, जबकि नवाज शरीफ 300 अरब रुपए ले गए हैं। उन्होंने अमेरिका से मुतालिबात किए कि उन्हें बारियां दिलवाओ। नवाज और शहबाज ने बारियां लेने के लिए अमरीकियों को मिन्नतें की। ख्वाजा आसिफ वाशिंगटन में एशिया सोसाइटी में कहते हैं वो लिबरल, जबकि पीटीआई दीनी जमातों के साथ हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं कि चौधरी इफ्तिखार आउट ऑफ कंट्रोल है, हमें इससे खतरा है।
امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر اعزاز چودھری کہتے ہیں امریکہ کا پاکستانی امداد روکنا منفی اثرات مرتب کرے گا اور اس سے دونوں ممالک کے درمیان فاصلے بڑھیں گے۔ اعزاز چودھری نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم نے جو قربانیاں دیں اور جو کامیابیاں حاصل کیں ان کی اگر قیمت لگانا شروع کر دیا جائے تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے حالیہ بیانات اور اقدامات پر ہمیں حیرت اس لیے ہوئی کہ حال میں امریکی سیکرٹری خارجہ ریکس ٹیلرسن اور وزیر دفاع جیمز میٹس نے پاکستان کے دورے کیے جن میں مشترکہ گراؤنڈز ڈھونڈنے کی بات ہوئی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سلسلے میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، نہ کہ منفی بیانات دے کر باہمی اعتماد کو ٹھیس پہنچائی جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکی حکام کی جانب سے تسلسل کے ساتھ پاکستان کے خلاف منفی بیانات آ رہے تھے، لیکن ساتھ ہی سرکاری سطح پر ہماری ان سے بات چیت بھی چل رہی ہے، تاہم یہ امریکہ کے فیصلے ہیں۔ پاکستان اور امریکہ نے 70 سالوں میں کئی بار ایک ساتھ کام کیا ہے، اس لیے اس کی کوئی وجہ نہیں ہے کہ اب ہم اکٹھے کام نہ کریں۔ سپریم کورٹ نے نیب کی جانب سے حدیبیہ پیپر ملز کیس کی دوبارہ تفتیش کرنے کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ سپریم کورٹ نے نیب کی جانب سے حدیبیہ پیپر ملز کیس کی دوبارہ تفتیش کی درخواست کو مسترد کرتے ہوئے تفصیلی فیصلے میں تشویش کا اظہار کیا ہے کہ ریفرنس کو بلا جواز طوالت دی گئی۔ حدیبیہ کیس اسی وقت مر گیا تھا جب نیب حکام اس معاملے کو کئی برسوں تک متعدد عدالتوں میں گھسیٹتے رہے۔ فیصلے سے واضح ہو گیا کہ پاناما پیپرز کیس کی تفتیش کرنے والی مشترکہ تحقیقاتی کمیٹی JIT اور جسٹس آصف سعید کھوسا نے حدیبیہ پیپر ملز ریفرنس کی مد میں کوئی احکامات جاری نہیں کیے۔ ریفرنس میں نواز شریف اور شہباز شریف سمیت دیگر ملزمان کے خلاف سن 2000 میں جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے $1.48 کروڑ مبینہ منی لانڈرنگ کی تھی۔ تاہم نیب ملزمان کے خلاف ٹھوس شواہد پیش کرنے میں ناکام رہی اور لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ نے 2011 میں ریفرنس مسترد کر دیا تھا۔ پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر ظفر معین نصر نے حکومت پنجاب کی جانب سے مذہبی جماعت کو جامعہ کی زمین دینے کے معاملے پر احتجاجاً استعفیٰ دے دیا۔ ڈاکٹر ظفر معین نے گورنر پنجاب ملک محمد رفیق رجوانہ کو ارسال کیے گئے استعفے میں ناگزیر حالات کو جواز بنایا۔ ڈاکٹر ظفر معین نے بتایا کہ انہوں نے حکومت پنجاب کے بعض عناصر کی جانب سے پنجاب یونیورسٹی کے اولڈ کیمپس کی 2 کنال اراضی مذہبی جماعت کو حوالے کرنے پر شدید دباؤ کے بعد استعفیٰ دیا۔ جامعہ کے تمام اساتذہ زمین کو حکومت کے حوالے کرنے پر سخت مخالف ہیں، اس لیے دباؤ قبول کرنے کے بجائے استعفیٰ دے دیا۔ پنجاب حکومت نے اورنج لائن ٹرین پروجیکٹ کی وجہ سے مدرسے کی زمین حاصل کی تھی اور متبادل کے طور پر یونیورسٹی کی زمین ایک سیاسی و مذہبی جماعت کو دینے پر دباؤ ڈال رہی تھی۔ بارامولہ کے علاقے سوپور میں نصب شدہ بم دھماکے میں 4 بھارتی پولیس اہلکار ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ مقبوضہ وادی کے ضلع بارامولہ کے شہر سوپور کے علاقے گول مارکیٹ میں عین اس وقت دھماکہ ہوا جب شہر میں حریت رہنماؤں کی گرفتاری اور نظر بندی کے خلاف ہڑتال جاری تھی۔ دھماکے میں 4 بھارتی فوجی ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ بھارتی پولیس حکام نے دھماکے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ ضلع سوپور کی گول مارکیٹ میں ہونے والا دھماکہ نصب شدہ تھا جسے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے اڑایا گیا۔ حکام کے مطابق حریت رہنماؤں کی کال پر گول مارکیٹ آج مکمل طور پر بند تھی اور وہاں مظاہرہ کیا جانا تھا۔ احتجاجی ریلیوں اور مظاہرین کو روکنے کے لیے پولیس اور نیم فوجی دستوں کی بھاری نفری تعینات تھی۔ زخمی اہلکاروں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ امریکی وزیر دفاع جیمز میٹس کہتے ہیں تشویش کی کوئی بات نہیں کیونکہ پاکستان نے نیٹو سپلائی روکنے کا کوئی اشارہ نہیں دیا۔ امریکی وزیر دفاع جیمز میٹس نے کہا ہے کہ پاکستان نے نہ ہی اپنی فضائی حدود میں امریکی پروازوں پر پابندی لگائی ہے اور نہ ہی زمینی راستے سے فوجی ساز و سامان کی ترسیل روکی ہے۔ پاکستان کی جانب سے دہشت گردوں کے خلاف اقدامات پر اس کی امداد بحال کر دی جائے گی۔ امداد روکنے کے بعد بڑھتے ہوئے پاک چین روابط پر کوئی تشویش نہیں۔ جیمز میٹس کا کہنا تھا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات معمول کی طرف لوٹنے میں کئی سال لگ جائیں گے۔ پاکستان سے گزرنے والی نیٹو سپلائی کے حوالے سے تشویش کی کوئی بات نہیں۔ ابھی تک پاکستان نے ایسا کوئی اشارہ نہیں دیا کہ وہ امریکی پروازوں کے لیے اپنی فضائی حدود پر پابندی لگا رہا ہے یا زمینی راستے کے ذریعے فوجی ساز و سامان کی ترسیل روک رہا ہے۔ گزشتہ روز امریکہ نے پاکستان کی ہر طرح کی مالی و فوجی امداد روکتے ہوئے تمام تر سیکیورٹی تعاون معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایک امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ امریکہ پاکستان کی لگ بھگ $2 ارب کی امداد روک سکتا ہے۔ خبر رساں ادارے کے مطابق مذکورہ سینئر امریکی عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر دعویٰ کیا ہے کہ ان $2 ارب میں سے $1 ارب مالیت کا جدید فوجی ساز و سامان شامل ہے جو پاکستان کو ملنا ہے، اور اس میں وہ رقم بھی شامل ہے جو امریکی اور نیٹو کی فوجی رسد کو افغانستان تک پہنچانے کے لیے پاکستان کو ادا کی جاتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹرمپ انتظامیہ کے پاس تمام تجاویز زیر غور ہیں۔
اور اگر مزید اقدامات اٹھانے پڑے تو اس صورت میں پاکستان کی غیر نیٹو اتحادی کی حیثیت ختم کی جا سکتی ہے یا IMF سے قرضوں کے حصول کو بھی روکا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ امریکی انتظامیہ کی جانب سے مکمل طور پر امداد روکنے کا امکان نہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے واشنگٹن کی درخواست پر ایران میں مظاہروں کے خلاف اجلاس طلب کیے جانے پر روس نے امریکہ پر ایران میں مداخلت کا الزام لگا دیا۔ روس کے ڈپٹی وزیر خارجہ سرجئی ریبکوف کا کہنا تھا کہ امریکہ دیگر ممالک کے امور میں کھلے عام اور خفیہ دونوں طریقوں سے مداخلت کر رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سلامتی کونسل میں ایران کے داخلی امور پر اجلاس طلب کرنے کے امریکی قدم کو ہم اسی نظر سے دیکھتے ہیں۔ انہوں نے واشنگٹن پر الزام لگایا کہ وہ دیگر ممالک کی خود مختاری پر جمہوریت اور انسانی حقوق کے نام پر حملے کر رہا ہے۔ ایران کے شہر مشہد میں اقتصادی مسائل اور حکومت کے شاہانہ طرز زندگی کے خلاف جمعرات کو مظاہروں کا آغاز ہوا اور جب مظاہرین کو روکنے کی کوشش کی گئی تو وہ جلد ہی حکومت مخالف مظاہروں میں تبدیل ہو گئے، جس کے نتیجے میں اب تک 21 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت پر امریکہ کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ فرانس روانہ ہونے سے قبل استنبول میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی جا رہی ہے، جبکہ عراق، شام، لیبیا، تیونس، سوڈان اور چاڈ میں بھی اسی طرح کی مداخلت کی جا رہی ہے۔ یہ سارے اسلامی ممالک ہیں اور وہاں کے عوام مسلمان ہیں۔ یہ تمام ممالک قدرتی وسائل سے مالا مال ہیں۔ ترک صدر نے کہا کہ عراق اور شام میں امریکہ سمیت متعدد مغربی ممالک عوام کو ایک دوسرے سے الجھاتے اور تفرقہ پیدا کرتے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ واشنگٹن انقرہ کے خلاف سنجیدہ نوعیت کی سازشوں کے عمل کو برقرار رکھے ہوئے ہے، جبکہ ترک سفارتکار کو ایران کی معاونت کے الزام میں ملنے والی امریکی عدالت سے سزا پر نظرثانی کی جائے۔ نیوزی لینڈ نے ون ڈے سیریز کے پہلے میچ میں پاکستان کو ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت 61 رنز سے شکست دے دی۔ ویلنگٹن میں کھیلے گئے پہلے ون ڈے میچ میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو جیت کے لیے 316 رنز کا ہدف دیا تھا، تاہم پاکستان ہدف کے تعاقب میں اننگز کے آغاز سے ہی مشکلات کا شکار رہا۔ 6 رنز پر اظہر علی جبکہ 13 رنز پر بابر اعظم پویلین لوٹ گئے۔ 37 رنز کے مجموعی سکور پر محمد حفیظ اور شعیب ملک بھی پویلین لوٹ چکے تھے۔ 57 رنز پر سرفراز بھی لوٹ گئے۔ اس موقع پر فخر زمان کا ساتھ دینے شاداب خان میدان میں آئے۔ دونوں نے ٹیم کے سکور کو 132 رنز تک پہنچایا تو شاداب ساتھ چھوڑ گئے۔ انہوں نے 28 رنز کی اننگز کھیلی۔ 32ویں اوور کے دوران بارش کی وجہ سے کھیل روک دیا گیا۔ اس وقت پاکستان کا سکور 6 وکٹوں کے نقصان پر 166 رنز تھا۔ کریز پر اوپنر فخر زمان 82 جبکہ فہیم اشرف 17 رنز بنا کر موجود تھے۔ بارش کے باعث کھیل کو ختم کر دیا گیا اور نیوزی لینڈ ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت 61 رنز سے فتح یاب قرار پایا۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ رات اور صبح کے اوقات میں پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید دھند پڑنے کا امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.